ये जरा आज अम्मी क्या कह रही हैं आप? जुगनू बिल्कुल ठीक है अपने घर में। सब भाई, अगर आपने उससे बात नहीं की तो वो अपने आप को खत्म कर लेगी और सारा इल्जाम उसकी मौत का सिर्फ आपके ऊपर आएगा कि आखिरी बार आप उससे मिले थे। तुम्हें अपने शोहर की मौत पे यकीन नहीं है? एक रात चलती अजनबी की फजूल बातों पे भरोसा करके बैठ गई हो। और अभी भी उसको सिर्फ जुगनू की फिक्र है। प्लीज एक बार उठ जाओ, मेरी बात सुन लो, मुझे बात करनी है तुमसे। मक्कार औरत, उठ जाओ यहाँ से। तुम ही हो मेरे भाई को मारने वाली, मेरी भाई की कातिल। तुमने जहमत भी नहीं की मुझे बताने की, यहाँ आने के लिए। जरूरी नहीं लगा मुझे। अम्मी ले जी, जुगनू की दिली ख्वाहिश पूरी हो चुकी है और वो जो चाहती थी पूरा हो गया है। एक तरफ तो उसकी सहेली थी और एक तरफ वो, उन दोनों की चालाकियों ने मिलकर ले ली खुर्रम की जान। और आखिरकार खुर्रम को उन्होंने एक अंजाम तक पहुंचा ही दिया जहां से अब वो बेचारा कभी लौट कर वापस नहीं आ सकता। जुगनू चाहती थी कि किसी न किसी तरह से खुर्रम से मेरी जान छूट जाए और मैं हमज़ा से किसी न किसी तरह से शादी कर लूं, और ये कि हमज़ा और सोनिया की तलाक हो जाए ताकि मैं हमज़ा के ना चाहते हुए भी उसकी ज़िंदगी में दखल दे सकूं। जुगनू और उसकी सहेली ने मिलकर ये जाना कि ये काम वो किस तरह से सर अंजाम दें या किस तरह से ये काम को किया जाए, इसलिए उन्होंने एक ऐसे जहर को चुना जो आहिस्ता आहिस्ता से इंसान के जिस्म में जहर घोलता है और इंसान को मौत की तरफ ले जाता है। सो उन्होंने इस जहर का इंतखाब किया और इसलिए वो रोज़ाना खुर्रम को चाय, कॉफ़ी और खाने में मिलाकर वो जहर देती रही। हालांकि खुर्रम को इस बात का पता भी नहीं था। वो बेचारा ये समझता था कि मुझे सांस की बीमारी है और इसके लिए वो इनहेलर यानी सांस बहाल करने वाला पंप भी इस्तेमाल करता था। लेकिन खुर्रम को क्या पता था कि उसके जिस्म में आहिस्ता आहिस्ता वो जहर जो है वो अपना असर दिखा रहा है, जो कि जुगनू उसे रोज़ाना खाने, कॉफ़ी और चाय में मिलाकर दिया करती थी, जो कि उसके जिस्म को अंदर ही अंदर से घोल रहा था और अंदर ही अंदर से उसको असरअंदाज हो रहा था। लेकिन जो खुर्रम है वो ना तो किसी डॉक्टर से चेकअप करवाता और ना ही किसी के कहने पर भी डॉक्टर के पास जाता। लेकिन आखिरकार एक दिन उसके दोस्त के कहने पर वो उसने डॉक्टर से चेकअप करवा ही लिया, और जब डॉक्टर ने उसका चेकअप किया तो उसे बताया कि तुम्हें एक ऐसी बीमारी लाहक है जिसकी वजह से तुम्हारी किसी भी वक्त वफात हो सकती है। स्नो पॉइजन दिया जा रहा है जिसकी वजह से वो उसके जिस्म में अपना जहर घोल रही है और उसका जिस्म जो है वो आहिस्ता आहिस्ता से अंदर से घुलता जा रहा है और वो जल्द ही अपने अंजाम को पहुंच जाएगा। और वो एक ऐसी मेडिसिन का इस्तेमाल कर रहा है जिसकी वजह से उसका जो सांस का मसला है वो मज़ीद बिगड़ता जा रहा है। खुर्रम डॉक्टर की बात सुनकर बहुत ज़्यादा हैरान होता है कि मैं तो किसी मेडिसिन का इस्तेमाल भी नहीं कर रहा, फिर भी उसके जिस्म में ये मेडिसिन की रिपोर्ट और ये असर कैसा है। जुगनू सोचती थी कि शायद उसे बहुत ज़्यादा लंबा इंतज़ार करना पड़े, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और आखिरकार गुजरे एपिसोड में खुर्रम की मौत हो जाती है। और जुगनू इस बात से हैरान हो जाती है कि मुझे क्या पता था कि मेरी कोशिश इतनी जल्दी रंग लाएगी। और दूसरी तरफ उसने चली हमज़ा और सोनिया को अलग करने की चाल और उन्हें अलहदा करने के लिए अपनी दोस्त का इस्तेमाल करेगी और वो उससे ये कहेगी कि तुम सोनिया के सामने जाकर हमज़ा से ये कहना कि जुगनू किस तरह तुम्हारे साथ अटैच है और वो किस कदर ये चाहती है कि अगर हमज़ा उसकी ज़िंदगी में आया है तो वो उसकी ज़िंदगी से अलहदा ना हो। और ये बात सुनकर हमज़ा हैरान और परेशान हो जाता है कि मैंने ऐसा कभी भी जुगनू से नहीं कहा और कभी भी उससे बात करने की कोशिश नहीं की। तो वो इस लड़की को जान से मारने की कोशिश करता है, लेकिन ऐन वक्त पर वहाँ सोनिया आ जाती है और बात नहीं करती। लेकिन हमज़ा उसे समझाने की कोशिश करता है, लेकिन सोनिया जैसे कि आपने देखा हर एपिसोड में मान जाती है और हमज़ा की झूठ हो या सच तमाम बातों पर एतबार करती है। लेकिन इग्नोर करने की और किसी को धोखा देने की भी हद होती है। शायद हमज़ा जानबूझकर ये कर रहा है या शायद उसे बिल्कुल भी नहीं पता, लेकिन हमज़ा की जुगनू के लिए फ़िक्र इस बात को साबित कर रही है कि वो जानबूझकर आंखें बंद कर रहा है और उसे इस माशरे का पता है जिसमें वो रह रहा है। और सोनिया भी ठीक ही कहती है कि जुगनू की फ़िक्र करने के लिए उसकी माँ और उसका भाई है और तुम्हें उसकी फ़िक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं। लेकिन ये बात हमज़ा समझने की कोशिश नहीं करता और आखिर जब उसकी आंखें खुलती है तो तब तक बहुत देर हो जाती है और सोनिया ये तय कर लेती है कि वो हमज़ा से अलहदगी इख्तियार कर लेगी, सब कुछ छोड़ छाड़ कर
اپنے ماں باپ کے گھر چلی جاتی ہے۔ تو جب حمزہ سونیا کو راضی کرنے کے لیے، اسے منانے کے لیے پھولوں کا گفٹ لے کر جاتا ہے تو وہ جا کر دیکھتا ہے کہ سونیا کسی اور شخص کے ساتھ کھڑی ہے اور وہ اس شخص کے ساتھ ہنس ہنس کر باتیں بھی کر رہی ہوتی ہے۔ تو اسی بات کی غلط فہمی کو لے کر آگے چل کر آپ دیکھیں گے کہ ایپیسوڈ میں حمزہ بھی اپنے دل میں غلط فہمی پال لے گا اور وہ یہ سوچے گا کہ سونیا بھی اسے دھوکہ دے رہی تھی اور اسے خود جان چھوڑوانے کے لیے بار بار ناراضگی ظاہر کر رہی تھی، لیکن سونیا کے دل میں ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے۔ یہ تو حمزہ ہی تھا جو سمجھتا ہوا بھی باتوں کو نہ سمجھنے کا بہانہ بنا رہا تھا اور وہ مسلسل سونیا کے کہنے کے باوجود جگنو سے رابطے میں رہتا تھا۔ تو سونیا کتنی دیر تک برداشت کرتی ہے؟ اگلے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ سونیا اور حمزہ کی ناراضگی بڑھتی ہی اور جائے گی اور ایک طرف جو ہے وہ حمزہ کی آنٹی سے سمجھائے گی کہ تمہیں سونیا کو اتنی دیر ناراض نہیں رکھنا چاہیے، تمہیں جا کر اسے منانا چاہیے، اور دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ سونیا کی بہن بھی اسے سمجھائے گی کہ تمہیں بھی حمزہ کے پاس اب چلے جانا چاہیے، تم ایسے اس طرح سے اپنے رشتے کو برباد نہ کرو۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ جو جگنو ہے وہ خرم کی موت کے بعد اپنے ماں باپ کے گھر آ چکی ہے اور وہ وقتاً وقتاً اسے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ خرم اس کے آس پاس ہے اور اسے عجیب عجیب آوازیں بھی سنائی دیتی ہیں، جس سے یہ صاف ظاہر ہوتا ہے کہ وہ نیم پاگل ہو چکی ہے۔ اور دوسری طرف ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ خرم کی بہن جو ہے وہ اس کے کمرے کی تلاشی لیتی ہے اور وہ کچھ ثبوت ڈھونڈنے کی کوشش کرتی ہے جس کی بنا پر وہ جگنو کو سب کے سامنے لا سکے اور اس کا سچ سب پر ظاہر کر سکے۔ تو آخر کار اس کی بہن کے ہاتھ اس دوائی کی شیشی لگ جاتی ہے جس کو جگنو ملا کر خرم کے دودھ میں اسے پلاتی تھی، اور جب وہ دوائی لے کر وہ ڈاکٹر کے پاس جاتی ہے تو ڈاکٹر اسے بتاتا ہے کہ یہ تو وہی زہر ہے جو سنو پوائزن ہے اور اس کو کھا کر ہی خرم کی وفات ہوئی تھی۔ تو وہ بہت زیادہ حیران اور پریشان رہ جاتی ہے اور وہ گھر میں آ کر سب کو بتاتی ہے اور وہ اس طرح سے جگنو کا جو سچ ہے وہ سب پر ظاہر ہو جاتے ہیں۔ اور جب اس بات کا راز خرم کی ماں پر کھلے گا تو وہ بھی حیران اور پریشان ہو جائے گی کہ جس لڑکی کو ہم معصوم اور بڑی بھولی بھالی سمجھتے تھے وہ آخرکار وہی ہے ہمارے بیٹے کی قاتل۔ تو لے جی اب جگنو کی خیر نہیں، ایک طرف جہاں خرم کی بہن اس کی جان کے پیچھے پڑی ہے وہیں دوسری طرف اس کی بھابھی یعنی شیری بھابھی بھی اس کی جان کے پیچھے پڑ گئی ہیں۔ وہ تو کہتی ہیں کہ مجھے تو پہلے ہی پتا تھا کہ جگنو اپنا گھر نہیں بسانا چاہتی، اس لیے وہ مختلف بہانے کر اپنا گھر جو ہے وہ اجاڑنا چاہتی تھی۔ تو وہ اس بات کا پھر فرحان بھائی کو بھی بار ہو جائے گا اور وہ بھی جان لیں گے، لیکن اصل بات تو تب کھلے گی جب جگنو کو پولیس والے لے جائیں گے جیلوں کی سلاخوں کے پیچھے، اور جب وہ اسے جیل کی سلاخوں کے پیچھے لے جائیں گے تو تب اصل بات کھلے گی۔ ہو سکتا ہے کہ جگنو کو جیل کی ہوا کھانی پڑے اور آنے والے ایپیسوڈز میں جگنو ہمیں نظر نہ آئے، لیکن حمزہ اور سونیا کی کہانی تو ابھی باقی ہے اور ان کی کہانی جگنو کے بغیر کچھ بھی نہیں، مطلب کہ جگنو ہی ان کی کہانی کا اصل ٹویسٹ ہے۔ جگنو تو انہیں ضرور آئے گی، لیکن جگنو جو ہے وہ اپنی عدت پوری کرنے کے بعد سونیا اور حمزہ کے رشتے کو ٹھیس پہنچانے کی بھرپور کوشش کرے گی اور ان دونوں میں دخل دینے کی بھی بھرپور کوشش کرے گی، لیکن اس کی آنکھیں تو تب کھلیں گی جب حمزہ اسے غصے سے ڈانٹے گا اور اسے بولے گا اور اسے جو ہے وہ سونیا کے سامنے لعن طعن کرے گا اور اس کا پردہ فاش کر دے گا۔ تو جناب آنے والے ایپیسوڈ جو ہیں وہ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والے ہیں اور آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ ڈرامہ کس طرح سے ایک نیا موڑ لیتا ہے اور جگنو کا سچ سب کے سامنے کھلنے والا ہے۔ اس طرح کی اور اپڈیٹس جاننے کے لیے ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب بھولیے گا ہی نہیں، اور ہاں بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تھینکس فار واچنگ۔